स्टूडेंट्स, आप देख रहे हैं डॉक्टर शाह नदीम टीवी। सब्सक्राइब कीजिए डॉक्टर शाह नदीम टीवी को और घंटी के बटन को दबाइए हमारी सबसे लेटेस्ट अपडेट्स को सबसे पहले देखने के लिए। दोस्तों, आज मैं आप लोगों के साथ शफकत महमूद साहब की एक जो है प्रेस ब्रीफिंग आई है वो आपके साथ शेयर करने जा रहा हूं। तो इन सबसे पहले नए आने वाले दोस्त मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही मौजूद बेल के आइकन को दबा दें ताकि मेरे चैनल पर आने वाली लेटेस्ट अपडेट्स आपको मिल सकें। तो दोस्तों, शुरू करते हैं आज की अपनी वीडियो। दोस्तों, रिसेंटली ही शफकत महमूद साहब ने जो एक प्रेस ब्रीफिंग दी है, उन्होंने आपको जितने भी क्वेश्चन हैं या आपके दिमाग में जितनी भी चीज़ें हैं स्कूल कॉलेज या एग्ज़ाम के हवाले से, वो उन्होंने सब बताई हैं। तो बढ़ते हैं अपनी वीडियो की जानिब और शफकत महमूद साहब की प्रेस ब्रीफिंग की जानिब। तो शुरू करते हैं अपनी वीडियो। शुक्रिया शफकत साहब, अस्सलाम वालेकुम। आज सुबह भी प्रेस ब्रीफिंग में मैंने कुछ अदाद शुमार सामने रखे थे और इस कोरोना वायरस की इस तीसरी लहर की शिद्दत के बारे में आपको आगाह किया था। याद रहे, लेकिन दोहराने की खातिर, याद दहानी की खातिर ये कहता चलूँ कि ये पिछले चंद हफ्तों में लगातार ये मरीज़ मौजूद रहे हैं, इनमें इजाफा हुआ है। बल्कि आज जो क्रिटिकल मरीज़ हैं जो ऑक्सीजन पे होते हैं या वेंटिलेटर पे, उनकी तादाद 5000 से तजावुज़ कर गई। जब से ये वबा शुरू हुई है पाकिस्तान के अंदर, ये क्रिटिकल मरीज़ों की तादाद में सबसे बड़ा नंबर है। कहने का मकसद ये है कि इस वबा की ये तीसरी लहर शिद्दत से मौजूद है और इसके नतीजे में NCOC में और NCC के बड़े फ़ैसले के ज़रिए ज़्यादा स्ट्रिक्ट कंप्लायंस, यानी ज़्यादा जो हमारी रिस्ट्रिक्शंस हैं उनके ऊपर ज़्यादा सख्ती से अमल दरामद के लिए बहुत सारे इक़दाम किए गए हैं। बल्कि शायद आपको मालूम हो कि गुज़िश्ता रोज़ मर्दान में तो लॉकडाउन कर दिया गया, इसलिए कि वहाँ की जो पॉजिटिविटी की शरह थी वो बहुत ज़्यादा थी। इस सूरत हाल में आपको बताने का मकसद ये था और ये दोहराने का मकसद था जो मैं सुबह भी जिक्र कर चुका हूँ कि बीमारी की शिद्दत न सिर्फ तेज़ है बल्कि पिछले कुछ अरसे में इसमें इजाफा भी हुआ है और इसका जो हेल्थ सिस्टम के ऊपर प्रेशर है वो ख़ासा ज़्यादा है। तो इस पस मंज़र में कुछ फ़ैसले किए गए जिसके बारे में शफकत साहब आपको बताएं। शुक्रिया डॉक्टर फैसल। जैसे डॉक्टर साहब ने कहा कि जो हमने आखिरी मीटिंग NCOC में की थी 18 अप्रैल को, और जिसमें ये फ़ैसले किए गए थे कि इम्तिहानात का सिलसिला जो है वो जारी रहेगा, उस दिन से लेके आज तक 27 अप्रैल तक बहुत तेज़ी से बीमारी में इजाफा हुआ है। तो इसलिए क्योंकि शायद हम एक ऐसी सूरत हाल की तरफ बढ़ रहे हैं जहाँ पे हमें मुख्तलिफ एरियाज़ का जहाँ ज़्यादा इन्फेक्शन है उसका लॉकडाउन करना पड़े, तो लिहाजा एक फ़ैसला जो किया गया, और ये फ़ैसला मुतफ़िक़ा तौर पर सारे वज़रा और चेयरमैन असद उमर की सदारत में ये फ़ैसले हुए कि मिड जून तक, यानी कि 15 जून तक सारे के सारे इम्तिहान जो है वो कैंसिल हो जाएंगे। यानी कि आज से लेके 15 जून तक कोई भी इम्तिहान जो है नहीं होगा। इसका मतलब ये है कि जो 9, 10, 11, 12 के इम्तिहानात मई के आखिर में शुरू होने थे, अब वो मज़ीद मुलतवी हो गए और वो 15 जून तक कोई इम्तिहान नहीं होगा और फिर हालात का जायज़ा लेते रहेंगे और उसके मुताबिक मिड मई में या तीसरे मई के तीसरे हफ्ते में दोबारा बीमारी का जायज़ा लेके फ़ैसला किया जाएगा कि इनको इन इम्तिहानात को और आगे लेके जाना है या उनको शुरू करा देना है। तो इसका मतलब ये हुआ कि अगर जून 15 के बाद इम्तिहानात शुरू होते हैं तो हो सकता है वो जुलाई में और अगस्त के कुछ हिस्से तक भी जाएंगे। इस सिलसिले में हमने जो मैं बाद में बताऊंगा कि यूनिवर्सिटीज़ के साथ हमने कैसे एडजस्ट किया है ताकि किसी को परेशानी ना हो। जो इम्तिहानात कैंसिल किए, ओ लेवल के इम्तिहानात जो है वो अब अक्टूबर नवंबर के साइकिल में होंगे और इसी तरह जो A और AS के इम्तिहानात हैं वो अक्टूबर नवंबर साइकिल में होंगे। और जो पाकिस्तानी यूनिवर्सिटीज़ में जाना चाहते हैं बच्चे, उनके लिए हम इंश्योर करेंगे कि जनवरी तक एडमिशन्स जो है वो होती रहें
تاکہ بچوں کو ایڈمیشن میں اور یونیورسٹیز میں جانے کے کوئی پرابلم نہ ہو. لیکن یہ سب کچھ کرنے کے باوجود ایک ایسا طبقہ رہ جاتا ہے بچوں کا کہ جو مختلف مجبوریوں کی وجہ سے اگر وہ ابھی امتحان نہیں لیتے تو پھر ان کو ان کا سال ضائع ہوتا ہے. تو اس چیز کے اوپر بہت غور و فکر کیا گیا اور غور و فکر کرنے کے بعد یہ فیصلہ ہوا کہ A2 کے وہ چند بچے جن کی کوئی مجبوری ہے کہ وہ آگے نہیں سپٹمبر سے آگے اپنا امتحان نہیں لے جا سکتے. جیسے میں نے پہلے کہا کہ وہ A2 کے بچے جو اکتوبر نومبر کے سائیکل میں امتحان لیں گے ان کی ایڈمیشن پاکستانی یونیورسٹیز میں آپ انشور کریں گے کہ جنوری تک ہو جائے. لیکن جو کچھ چند بچے ایسے ہیں جو کہ امتحانات اگر ملتوی ہوتے ہیں تو ان کا سال ضائع ہوتا ہے, تو ان کی سہولت کے لیے ہم نے سب منسٹرز نے اور سب نے یہ فیصلہ کیا کہ ان کو جو ڈیٹ شیٹ جاری ہوئی ہے اس کے مطابق امتحان دینے کی سہولت فراہم کی جائے. یعنی کہ ان کی سہولت کے لیے ان کا یہ خیال رکھنے کے لیے کہ ان کا سال ضائع نہ ہو, جو بچے ابھی ضروری ہے جن کے لیے امتحان لینا تو وہ امتحان A2 کا جو ہے وہ چلتا رہے گا. اور اس سلسلے میں یہ بھی سختی سے ہدایت کی گئی ہے کہ سوموار کے بعد کسی وینیو میں 50 سے زیادہ لوگ نہیں ہوں. اس کے لیے ہم نے ریکویسٹ کی ہے کہ جو سکولز ہیں ان کو وینیو بنایا جائے یا جو ایگزسٹنگ وینیوز ہیں ان میں تعداد کم کی جائے اور 50 تک لے کے آیا جائے, تاکہ جو چند ہزار بچے امتحان, میں یہاں پہ کہتا چلوں کہ جو ٹوٹل A2 کے بچے ہیں وہ تقریباً لگ بھگ 20,000 کے قریب ہیں. ان میں سے بیشتر تو ایسے ہوں گے جنہوں نے پاکستانی یونیورسٹی میں جانا ہے, ان کے لیے ہم فیسیلیٹیٹ کر رہے ہیں کہ وہ اکتوبر نومبر میں امتحان دیں اور جنوری میں پاکستانی یونیورسٹیز میں داخلہ ہو جائے. لیکن وہ اس کے بعد جو تھوڑے بچے بچتے ہیں جن کی کوئی مجبوری ہے تو ان کے لیے جہاں پہ امتحانات ہوں گے وہاں 50 سے زیادہ بچہ نہیں ہوگا. اور اس کے باہر, کیونکہ کل ہم نے دیکھا کہ باہر تھوڑا سا جمگھٹا ہوا, باہر وہاں پہ لا انفورسمنٹ ایجنسیز تعینات کی جائیں گی تاکہ وہاں پہ کوئی جمگھٹا اور ایسا مسئلہ جو ہے وہ نہ ہو. یہ مشکل وقت ہے اور مشکل وقت میں کوئی بھی فیصلہ آسان نہیں ہوتا. اس سے یقیناً بہت سارے والدین کو تسلی ہوگی کہ بچے جو ہیں وہ ان دنوں میں جب کہ کووڈ ہے بڑے زوروں پہ تو وہ امتحانات کے لیے نہیں جائیں گے, اور جن کی مجبوری ہے ان کا بھی ہم نے بندوبست کیا ہے. تو یہ ایک کلیکٹیو اسپرٹ میں ہم نے جو بہترین سمجھا ہے بچوں کی مستقبل کی خاطر وہ ہم نے فیصلہ کیا ہے. اگر زیادہ تر بچے جو ہیں, اور جیسے پہلے کیوریج اعلان کر چکا ہے کہ جو بچے اکتوبر نومبر میں جو ملتوی ہو رہے ہیں کوئی ایکسٹرا چارج, کوئی ایکسٹرا فی جو ہے وہ نہیں لی جائے گی, اور مختلف اور بھی کنسیشنز دیے ہیں وہ بھی سارے اپلیکیبل ہوں گے. تو یہ صورتحال ہے. اور اس میں اب یہ ہے کہ ہم جو مڈ میں ویسے تو عمومی طور پہ تقریباً روز صحت کی حالات کا جائزہ لیتے رہیں گے, لیکن ایک فارمل ریویو جو ہے وہ 15 مئی کے بعد ہوگا جس میں ہم دیکھیں گے کہ آگے کیا صورتحال ہے. ڈاکٹر صاحب آپ کچھ ایڈ کرنا چاہتے ہیں؟ شکر صاحب بس اتنا کہ یہ جو کل تعداد تھی اس AO لیول کی یہ تقریباً 85,000 بچے تھے جنہوں نے مختلف اوقات میں مختلف دنوں میں امتحان دینا تھا. اس میں سے اب یہ کم ہو کے 21,000 رہ جائیں گے. اگر وہ تمام بھی دینا چاتے ہیں بچے امتحان لے کے, جیسے شفقت صاحب نے کہا کہ اس کی تعداد فردر کم ہو جائے گی کیونکہ جن کو یہ فیسلٹی یا ایک جو پاکستان کے اندر جو ایڈمیشنز ہیں وہ آگے چلی جائیں گی تو یہ آپشن ان کے پاس آ جائے گی. اور جو امتحان دے بھی رہے ہوں گے وہ جو ہماری SOPs ہیں اس کی بہت اسٹرکٹ کمپلائنس وہاں انشور کی جائے گی. کسی بھی ایک سینٹر کے اندر یا ایک کمرے کے اندر 50 سے زیادہ بچے نہیں ہوں گے, اور جو باہر کی بھیڑ ہے اس کو بھی ذرا زیادہ اسٹرکٹلی مینیج کیا جائے گا